السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربی زدنی علما، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي۔ It means, O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا۔ اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم پڑھ رہے ہیں پارہ نمبر 3 سورت البقرہ، آیت نمبر 259 آنورڈز تلاوت ہوگی۔ او كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم۔ صدق اللہ العظیم۔ Kindly share the screen۔ کل کی کلاس میں ہم نے پڑھے ایک ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ جو نمرود کے ساتھ تھا۔ اس کے بعد عزیر علیہ السلام کا واقعہ شروع ہوا 259 میں۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، او کالذی، یا جیسے کہ وہ شخص عزیر علیہ السلام، مر وہ گزرا، علی قریۃ ایک بستی سے، ایک بستی کے اوپر۔ کون سی تھی وہ بستی؟ بیت المقدس۔ وہی خاویۃ، اور وہ بستی، وہ ولیج گری ہوئی تھی، علی عروشہا اپنی چھتوں پر۔ The houses were upside down, all ransacked۔ قال، عزیر علیہ السلام نے کہا، انا،
कैसे, किस तरह, युहयी, वो जिंदा करेगा, हादिही, इस बस्ती को, कौन, अल्लाह, बाद मौतिहा, इसकी मौत के बाद, यानी सिर्फ लोगों की मौत नहीं हुई है, ये बस्ती पूरी उजड़ी हुई है। फ़अमातहुल्लाहु, फिर अल्लाह ने मौत दे दी उसको। हु किसके लिए आया? उज़ैर अलैहिस्सलाम के लिए, कि अल्लाह ने उसी को मौत दे दी। कितनी? मिअत आमिन, 100 ईयर्स, 1 साल तक। सुम्मा बअसहु, फिर अल्लाह ने उठाया उसको, दोबारा जिंदा किया। कौल, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, कम लबिस्त, कितने अरसे तक, हाउ लॉन्ग, तुम ठहरे रहे, हाउ लॉन्ग वर यू इन दैट स्टेट। कौल, उसने कहा, उज़ैर अलैहिस्सलाम ने कहा, लबिस्तु, मैं रहा, यौमन, एक दिन, औ बाद यौमिन, या फिर एक दिन का कुछ हिस्सा, few hours। कौल, अल्लाह ताला ने फरमाया, बल, बल्कि, लबिस्त, तू रहा, मिअत आमिन, 100 ईयर्स तक। फंजुर, फिर तू नजर डाल, फिर तू देख, जस्ट लुक एट, व्हाट, इला तामिक, लुक एट योर फूड, देखो, नजर डालो अपने खाने पर, व शराबिक, और अपने पीने पर। शराब का मतलब अल्कोहल नहीं होता है, अरबिक में शराब का मतलब होता है ड्रिंक। सो लुक एट योर फूड एंड योर ड्रिंक। लम यतसन्ना, नहीं वो बासी हुआ, ना वो खराब हुआ। वंजुर, और तू नजर डाल, इला हिमारिक, तरफ अपने गधे के, लुक एट योर डोंकी। वली नजअलक, व, और, ली, ताकि, नजअलक, हम बनाए तुझे। देखिए, एक वर्ड के अंदर देयर आर सो मेनी वर्ड्स, वी विल फोकस ऑन दिस वर्ड। वह का मतलब क्या है? और, ली, ताकि, सो दैट, न, हम, न किसके लिए है? अल्लाह ताला के लिए, और ताकि हम, यानी अल्लाह ताला, जअल, बना दे, मेक, क, तुझे, उज़ैर अलैहिस्सलाम को, सो दैट वी मेक यू, ताकि हम बना दे तुम्हें, आयतन, एक निशानी, हम तुम्हें एक निशानी बना दे ए उज़ैर, लिन्नासी, किसके लिए? इंसानों के लिए, फॉर अस, फॉर द ह्यूमन बीइंग्स। वंजुर, और तू नजर डाल, इलल इजामी, तरफ हड्डियों के। देखिए, हम लोग यहाँ तक देख चुके थे कि लुक एट योर डोंकी, अभी आज उसके आगे देख रहे हैं। ओके, होप ऑल ऑफ यू आर विथ मी, और आप लोग वर्ड टू वर्ड लिख रहे हो। अब क्या हुआ? अल्लाह ताला फरमा रहे कि ए उज़ैर, देखो, तरफ इजामी, हड्डियों के। किसकी हड्डियां पड़ी थी वहां पर? डोंकी की बात। वेरी गुड। तो लुक एट द बोन्स, स्केलेटन, कैफ, किस तरह, हाउ, नुनशिजुहा, हम जोड़ते हैं, उठाते हैं, हाउ डू वी रेसरेक्ट, कैसे हम इन हड्डियों को जोड़कर दोबारा खड़ा करते हैं। तुम, फिर, उसके बाद, नक्सूहा, हम पहनाते हैं उन्हें, यानी वो जो स्केलेटन खड़ा करेंगे ना हम, फिर हम पहनाएंगे, हाँ, उस स्केलेटन पर क्या पहनाएंगे? लहमन, गोश्त, मसल्स, बोटी। फलम्मा, फिर जब, तबय्यना, उसके लिए बयान हो जाए, क्लियर हो जाए, लहू, लिए उसके,
قال اس نے کہا عزیر علیہ السلام نے اعلمو میں جانتا ہوں ان اللہ بے شک اللہ علی کلی اوپر ہر چیز کے شیء قدیر ہر چیز پر اللہ کیسا ہے بہت زیادہ قادر ہے اللہ is capable of anything and everything. اوکے اب دیکھیے کیا ہوا تھا ہم پڑھ رہے تھے کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے نبی تھے اور وہ عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے آئے تھے اور موسیٰ علیہ السلام کے بعد عزیر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے بعد اور عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے ان بٹوین اوکے اور وہ کس بستی سے گزرے تھے بیت المقدس کے ہم نے دیکھے تھے کہ کون سے بادشاہ نے بیت المقدس کو اور بنی اسرائیل کو تہس نہس کر دیا تھا Who was that king? بتاؤ کسی کو یاد ہے فرعون یا اللہ تو رحم کر Who has noted down? نسرین باجی بکتے نصر نسرین ہم باجی وہی بولنے تھے بٹ میرے دماغ میں نمرود کا نام آیا تھا ہاں نشات نہیں نسرین اوکے شمیم یو آر رائٹ اور نہ فرعون تھا وہ نہ نمرود تھا ابھی ہم کس کا واقعہ پڑھ رہے یہ والا کون سے نبی کا عزیر علیہ السلام عزیر علیہ السلام عزیر علیہ السلام سے پہلے بخت نصر نام کے بادشاہ جو ہی واز اے کروئل کنگ کافر کنگ اس نے بیت المقدس پر حملہ کیا تھا اور ان بنی اسرائیل کو قتل بھی کیا ان پہ حملہ بھی کیا اور ان کو بیت المقدس سے ہکال باہر کیا نکال دیا تو پوری بستی اس طرح سے اجڑی ہوئی تھی اور جب عزیر علیہ السلام نے دیکھا تو ان کے دل میں خیال آیا یا اللہ کس طرح تو قیامت کے دن اس طرح ایسی اجڑی ہوئی بستی کو اور ان ہڈیوں کو دوبارہ زندہ کرے گا تو اللہ سبحانہ و تعالی نے کیا فرمایا اس آیت میں کہ اے عزیر ہم تم کو ایک نشانی بنا دیں گے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے عزیر علیہ السلام کو ہی موت دے دی اور کتنے سال تک ان کو موت دی 100 years 100 years تک ویری گڈ اور پھر اللہ تعالیٰ نے جب ان کو دوبارہ زندہ کیا تو اللہ کے حکم سے پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کب تک تم اس حال میں رہے تو کیا جواب دیا عزیر علیہ السلام نے دن کا کچھ حصہ یا کچھ دیر ہاں کچھ دیر تک ہی کچھ گھنٹوں تک I was just sleeping. Why did he say that? کیونکہ وہ صبح میں جب نکلے تھے اور اب جب ان کو دوبارہ ہوش آیا تو وہ شام تھی تو وہ سوچے کہ بس صبح سے شام ہوئی ہے بٹ اٹ واز 100 years. ابھی 100 years کیسے پروو ہوتا ہے کیونکہ ہم انسانوں کو تو بات سمجھ میں نہیں آتی ہے نا تو بائی دی اینڈ آف دا اسٹوری ہمیں سمجھ آئے گا کہ 100 years کیسے گزرے اب کیا ہوا ان کو جب اللہ نے موت دی تو 70 years کے بعد 70 سال کے بعد وہاں پر بیت المقدس پھر سے آباد ہو گیا بھاگے ہوئے بنی اسرائیل پھر سے آ پہنچے اور پورا شہر کھچا کھچ بھر گیا پہلی سی رونق اور چہل پہل ہو گئی within 70 years کیا ہوا 70 years is a long period 70 سال میں ساری کایا پلٹ ہو گئی پھر سے پورا شہر بس گیا اور اب پورے 100 سال ہو گئے یعنی پورا شہر بسنے کے بعد 30 years بھی گزر گئے اور 100 years کے بعد اللہ نے ان کو دوبارہ زندہ کیا تو
سب سے پہلے روح آنکھوں میں آئی تاکہ اپنا جی اٹھنا خود دیکھ سکے. جب سارے بدن میں روح پھونک دی گئی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتے کے ذریعے پوچھوایا کہ کتنے وقت تک تم مردہ رہے. انہوں نے کہا hardly a day or few hours. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں بلکہ تم پورا 100 ایئرس تک مردہ رہے. اب دیکھو ہماری قدرت کی طرف. ایک 100 ایئرس تک کسی کا کھانا اور پانی ویسا کا ویسا رہ سکتا ہے؟ ہمارا کھانا کتنے جلدی سڑنے لگتا ہے، خراب ہونے لگتا ہے سوریا، بہت جلدی. ہے نا؟ اگر آپ فریج میں نہ رکھو کھانا تو ایک دن بھی اگر آپ باہر رکھو تو آپ کا کھانا خراب ہو جاتا ہے، رائٹ؟ اور پانی ایواپوریٹ ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ایسا معجزہ دکھایا کہ کھانا اور پانی تو خراب نہیں ہوا. تو یہ دیکھ کر عزیر علیہ السلام نے کیا سوچا ہوگا؟ یہ کھانا اور پانی تو ویسے ہی ویسا ہے. دیٹ مینس 100 ایئرس کیسے ہو سکتے ہیں؟ 100 ایئرس ہو ہی نہیں سکتے، ہے نا؟ اگر ہم بھی ان کی جگہ پہ تو یہی سوچیں گے. لیکن پھر اللہ نے کیا فرمایا کہ اب ذرا اس تمہارے گدھے کی طرف دیکھو. تو گدھا کہاں ہے؟ گدھا تو ہے ہی نہیں، اس کی ہڈیاں بکھری ہوئی پڑی ہے. آپ کو پتا ہے نا کہ موت کے بہت سالوں کے بعد اسکیلیٹن نظر آتا ہے اور اس کے بعد وہ ہڈیاں ساری ادھر ادھر بکھر جاتی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کے آنکھوں کے سامنے ان تمام ہڈیوں کو جو ادھر ادھر پڑی تھی اور وہ سڑ گل گئی تھی، ان سب کو ہوا کے جھونکے سے جمع کر دیا. یعنی ساری ہڈیاں، جسٹ امیجن کہ ساری ہڈیاں جمع ہو رہی ہے. پھر ایک ایک ہڈی اپنی اپنی جگہ جڑ رہی ہے ایٹ دا رائٹ پلیس. یہ کیسے ہو رہا ہے؟ اللہ کے حکم سے. یہ ہڈیاں جمع بھی ہوئی اور ایوری بون ایٹ دا رائٹ پلیس، ایوری جوائنٹ ایٹ دا رائٹ پلیس. کہ اگر گردن کی ہڈی ہے، بیک کی ہڈی ہے، پیر کی ہڈی ہے، ایوری تھنگ ایٹ دا رائٹ پلیس. اپنے آپ سب کچھ ان کے آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے، نہ کوئی ہاتھ نظر آ رہا ہے یہ سب کرنے والا. اوکے. اور ہڈیوں کا پورا ڈھانچہ بن گیا. The skeleton was as if it was constructed. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا دیکھو اس اسکیلیٹن کو، اب کیسے ہم اس پر گوشت چڑھاتے ہیں، ہے نا؟ ہماری ہڈیوں کے اوپر گوشت ہوتا ہے نا، دا مسلس. تو ان کی آنکھوں کے سامنے اللہ کے حکم سے گوشت چڑھنے لگا. پھر اللہ کے حکم سے اس کے اندر نروز یعنی نروس سسٹم اور نسیں، وینز، آرٹریز یعنی سرکولیٹری سسٹم اور ہر آرگن اپنی جگہ فٹ ہو گیا. الحمدللہ. اور خون بہنے لگا ان نسوں میں. اور پھر اس کے اوپر اللہ نے کھال پہنا دی. یعنی the skin was covered in front of his eyes. پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا جس نے اس کے نتھنے میں یعنی ان دا نوسٹرل پھونک ماری. پھر اللہ کے حکم سے اسی وقت وہ ڈونکی، وہ گدھا زندہ ہو گیا اور آواز نکالنے لگا. سبحان اللہ. ان تمام باتوں کو عزیر علیہ السلام دیکھتے رہ گئے اور اللہ کی قدرت کی یہ لاجواب کاریگری ان کی آنکھوں کے سامنے ہو گئی. جب یہ سب کچھ دیکھ چکے تو کہنے لگے جو اس آیت میں فرمایا. تب انہوں نے کیا کہا کہ یا اللہ اعلمو، میں جان گیا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ میں جان گیا کہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. You are capable of doing anything and everything.
सुबहान अल्लाह। तो क्या उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला के इस कैपेबिलिटी पर डाउट था? क्या उनको शक था कि कयामत के दिन अल्लाह कैसे दोबारा जिंदा करेगा? जैसे कल किसी ने क्वेश्चन किया था कि कुछ रिलीजन्स में मरने के बाद डेड बॉडी को जलाया जाता है, वो उनके रिचुअल्स होते हैं, तो वो तो जल के राख खाक हो जाएंगे, तो फिर कैसे दोबारा जिंदा करेगा अल्लाह? तो आप मुझे बताएं कि क्या हम लोगों के दिल में भी कोई डाउट है, कोई शक है? क्योंकि ये नबी जो होते हैं ना, वो बहुत मासूम होते हैं और उनको कोई डाउट भी नहीं था, कोई शक भी नहीं था, उनको तो अल्लाह पर यकीन था। लेकिन गैब पर यकीन जो होता है ना, उसे कहते हैं इल्मुल यकीन। क्या कहते हैं उसे? इल्मुल यकीन, the trust because of the knowledge। अब उज़ैर अलैहिस्सलाम क्या चाहते थे? आइनुल यकीन, आंखों से देखकर यकीन करना चाहते थे। तो अल्लाह ताला जो है ना, अब हम कहेंगे कि मैं भी चाहती हूँ कि अल्लाह मेरे सामने ऐसा कोई मौजज़ा दिखाए कि एक मुर्दे के अंदर इस तरह जान आ जाए, तो नो, इट इज नॉट पॉसिबल। अल्लाह ताला हमें नहीं बताएंगे। क्यों बताएंगे हम? तो नबियों को क्यों बताया? इसलिए बताया ताकि जो नबी होते हैं वो अल्लाह के मैसेंजर्स होते हैं, और जब उनका यकीन पुख्ता हो जाए, when they trust in Allah's capabilities 100%, 200%, 300%, 400%, तो वो लोगों को विथ फुल कन्विक्शन क्या कर सकते? प्रीच कर सकते। जब खुद को 100%, 200% भरोसा उनको हो, तो फिर उनकी प्रीचिंग कैसी होगी, है ना? उनकी तबलीग, उनकी बात में भी असर अलग होगा, क्योंकि उन्होंने अपनी आंखों से देख लिया है। यही वजह थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज की रात में जन्नत की सैर कराई, अल्लाह के बिल्कुल करीब, है ना? अल्लाह के अर्श के बिल्कुल करीब, अल्लाह के सामने सजदे में। ये इसीलिए किया अल्लाह ताला ने, ताकि नबियों का जो कन्विक्शन है, उनका जो भरोसा है, यकीन है, वो आंखों देखा हो जाए, तो फिर उनकी प्रीचिंग में वैसा असर। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये वाक्य से हमें क्या सीखने मिलता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, अच्छा कल जो क्वेश्चन किया गया था, तो जैसे एक बच्चा माँ के पेट में पैदा होता है, तो वो हड्डियां कहाँ से आती है? माँ के पेट में ऑलरेडी हड्डियां होती है क्या? आप देखिए आपके बॉडी में हड्डियां, नेल्स, हेयर, हार्ट, किडनीज, लिवर, लंग्स, कहाँ से आया माँ के पेट में ये सब कुछ? कैसे बच्चा बन गया अंदर? हाउ? फ्रॉम वेयर? हम सब माए हैं, मोस्ट ऑफ अस। क्या कभी ये सवाल नहीं आता है दिल में कि मैंने तो खाना ही खाई थी ना, मैंने तो खाना ही खाई थी, फिर ये बच्चे के बाल कहाँ से आए? इसके नाखून कहाँ से आए? इसके अंदर हड्डियां कैसे बनी? इसकी स्किन कैसे बनी? ये तो ऊपर ऊपर नजर आ रहा है, अंदर सारे ऑर्गन्स जो है, रेस्पिरेटरी, सर्कुलेटरी, एक्सक्रीटरी, रिप्रोडक्टिव, कहाँ से आए? कैसे फिट हुए एट द राइट प्लेस? इतना बड़ा मौजज़ा हर माँ एक्सपीरियंस करती है। तो जैसे उज़ैर अलैहिस्सलाम ने देखा, क्या हमने ये मौजज़ा नहीं देखा है अपनी आंखों से? When you deliver the baby and that baby comes in your hand, इससे बड़ा मौजज़ा क्या हो सकता है? तो क्या अल्लाह ने हमें मौजज़े नहीं दिखाए हैं? टेल मी शमीम, सुरैया, नहीं देखा आपने मौजज़ा? देखा है बाजी, अल्हम्दुलिल्लाह।
है ना, 1 बार 2 बार 3 बार, जिसके जितने बच्चे उतनी बार। और दूसरों के भी बच्चे जब पैदा होते हैं तो वो भी हम देखते हैं। बट हमारा क्या है ना, हम लोग इस चीज को टेकन फॉर ग्रांटेड ले लिए, और अब इसीलिए हमें वो मौजज़ा नहीं लगता। We don't think of it as a miracle because we have taken it for granted, isn't it? तो वैसे ही कयामत के दिन अल्लाह ताला दोबारा जिंदा कर देंगे। फर्स्ट टाइम जिंदा करना आसान है या सेकेंड टाइम? या फर्स्ट टाइम जिंदा करना मुश्किल है या सेकेंड टाइम? कोई फर्स्ट टाइम। मुश्किल, कोई मुश्किल नहीं। जिसके लिए फर्स्ट टाइम मुश्किल नहीं अल्लाह के लिए, तो उसके लिए सेकेंड टाइम क्या मुश्किल हो सकता है? इसलिए आ गया अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। अब जो मैंने आपको पॉइंट बताई थी कि उज़ैर अलैहिस्सलाम जो है 100 इयर्स के बाद, है ना, अब वापस वो अपने घर गए वो तो ट्रैवल कर रहे थे ना, अब वो वापस अपने घर गए। अब समझो उनका बच्चा, उनका बेटा उस वक्त 10 साल का था, तो आज उनका बेटा कितने साल का हो गया होगा? सोचिए आप कि उज़ैर अलैहिस्सलाम 50 साल के थे। हाँ, ऐसे ही फॉर इंस्टेंस इमेजिन करें, ये मैं किसी हदीस या रेफरेंस से नहीं बोल रही हूँ, आप सोचिए कि उज़ैर अलैहिस्सलाम 50 साल के थे उस वक्त, और फिर 100 इयर्स की उनको मौत आ गई। उसके बाद जब वो अपने घर गए तो उनकी एज क्या हो गई? एक्चुअल एज 150। लेकिन वो उतने ही नजर आ रहे जितने 50 इयर्स के थे। समझ आया? वैसे ही नजर आ रहे जैसे 50 इयर्स के थे। और अब वो जब घर गए तो उनका जो 10 साल का बेटा था, अब वो कितने साल का हो गया? 110 साल का। अब 110 साल का है तो ऑफ कोर्स उसके भी बच्चे होंगे और उनके भी बच्चे होंगे, 2-3 जनरेशंस आ गई। अब आप सोचिए कि अल्लाह ने क्या फरमाया, ए उज़ैर हमने तुमको बना दिया है एक निशानी इंसानों के लिए, तो अब तुम्हारी औलाद तुमसे ज्यादा एजेड बूढ़ी है और तुम जवान है ना मौजज़ा। तो उन लोगों ने ये नहीं देखा जो उज़ैर अलैहिस्सलाम के साथ हुआ। बट जब उज़ैर अलैहिस्सलाम ये सब कुछ, एक नबी है ना, वो अपनी औलाद को, अपने रिश्तेदारों को, अपने नेबर्स को बताएंगे तो क्या उनको यकीन आएगा या नहीं आएगा? आएगा बाजी, इतने बूढ़े हो गए 150 साल। वो नहीं बूढ़े हुए ना, हाँ बाजी, वो जवान ही रहे ना बाजी। वो जवान आएगी है और बाजी। उनके बच्चे बूढ़े हो गए। गॉट इट? तो ये हाँ बाजी। मौजज़ा हो गया ना। तो ये है अल्लाह की कुदरत, इसे कहते हैं अल्लाह की कुदरत, कि अल्लाह कैसे हर चीज पर कादिर है कि वो आंखों देखे हमें ऐसी कुदरत की निशानियां दिखा देता है और तमाम लोगों के लिए उस वाक़े को बना देता है एक निशानी। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये था उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या। आप लोग क्विकली रिफ्लेक्शन शेयर कीजिए, देन एक और वाक़या हम पढ़ेंगे इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। आपके रिफ्लेक्शंस आने से पहले देयर इज वन इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट। अनाउंसमेंट क्या है कि हमारा दौरे कुरान स्टार्ट हो रहा है फ्रॉम मंडे, दिस मंडे, दैट इज 13th March 2023, मंडे टू संडे। एवरी डे होगा, ओनली फ्राइडे की छुट्टी। हर रोज एक पारे का दौरा होगा। 4 टीचर्स, जरीना बाजी, रजिया बाजी, शानू बाजी एंड माई सेल्फ, हम चारों इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से एक दिन में 2 घंटा और 20 मिनट में एक पारा कंप्लीट करेंगे। तो हर रोज हमको एक पारा मिल जाएगा और इस तरह 30 डेज में हम लोग पूरा कुरान को
सरसरी तौर पर समझ लेंगे। तो कितना बड़ा मौका है ये, कितने लोग इसे ज्वाइन करना चाहते, जरा हाथ ऊपर करें प्लीज। हाउ मेनी ऑफ यू आर इंटरेस्टेड कि हम पूरे कुरान को फटाफट 30 डेज में उसको समझ ले, भले ही वो डिटेल में ना हो, सो व्हाट, बट इतना बड़ा मौका है, हमारा एक कुरान कंप्लीट भी हो रहा है, समझ में भी आ जाएगा, और इबादत होगी एवरीडे 1 पारा, अल्हम्दुलिल्लाह, और महफिल के साथ, पूरी जमात के साथ इंशाल्लाह, ऑन जूम, सेम आईडी सेम पासवर्ड। टाइमिंग्स यहाँ पर मेंशन्ड है, आप इसके स्क्रीनशॉट्स ले लीजिए और आप कंफर्मेशंस दे दीजिए हमें कि आप में से कौन कौन दौरे कुरान ज्वाइन करना चाहता है। नो फीस रिक्वायर्ड, आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। रमजान से पहले ही शुरू हो रहा है, तो शाबान के टाइमिंग्स आर 3 to 5:20, और जब रमजान शुरू हो जाएगा तो 12 to 2:20 इंशाल्लाह। यहाँ पर नाम भी है, आप इसमें से किसी को भी कंसल्ट करके अपना कंफर्मेशन दे दीजिए इंशाल्लाह। मुझे बहुत मजा आता है दौरे कुरान में कि अल्लाह के हुक्म से 30 डेज में हम एक कुरान को समझ लेते हैं, और ये अल्लाह की कितनी बड़ी रहमत है, ये भी एक मौजिजा है हमारे लिए। एंड व्हाई नॉट, जिस महीने में कुरान नाजिल हुआ हो उस महीने में कुरान को समझने का मौका मिल रहा है, तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, रहमत है, बरकत है मुझ पर और आप सब पर। सो प्लीज डोंट मिस द अपॉर्चुनिटी। अभी अल्हम्दुलिल्लाह जितने लोगों ने नियत कर ली, अल्लाह ने उसे देख लिया, सुन लिया, फरिश्तों ने लिख लिया। अभी उज़ैर अलैहिस्सलाम के वाक्य के बारे में क्विक रिफ्लेक्शंस दीजिए। तो वी हैव वन मोर वाक्य अबाउट इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि जब दौरे कुरान शुरू हो रहा है मंडे से, तो हमारी सारी क्लासेस स्टॉप हो जाएगी, क्लोज हो जाएगी ईद तक, और ईद के बाद हमारी क्लासेस नॉर्मल रेगुलरली रिज्यूम होगी। तो आज हमारी ये लास्ट क्लास है बिफोर रमजान एंड रमजान ईद इंशाल्लाह। फिर आज से ही हमारी क्लासेस की छुट्टी शुरू हो जाएगी। आफ्टरनून क्लासेस अभी चलने वाली है सैटरडे तक। ओके, कल हम पढ़ रहे हैं सूरत अल कद्र। रमजान का महीना है, शब कद्र उसमें आती है, और उसकी जो सूरा है, सो ये अल्लाह की देखो कैसी हिकमत है कि कल इंशाल्लाह दौरे कुरान शुरू होने से पहले सूरत अल कद्र हम पढ़ेंगे। वेडनेसडे है, इंडिया टाइम 3 to 5 सूरत अल कद्र होगी इंशाल्लाह। एंड फिर हमारी ये जो नाइट क्लास है 9:30 बजे वाली, ये ईद के बाद ही कंटिन्यू होगी अल्लाह के हुक्म से। ओके, बट आई जस्ट वांटेड टू नो, थर्सडे की क्लास नहीं होगी क्या परसों? नहीं होगी थर्सडे की क्लास। ओके, दैट इज व्हाई आई हैव अनाउंस्ड दिस। ओके, अभी आप क्विक रिफ्लेक्शंस दीजिए अबाउट उज़ैर अलैहिस्सलाम, देन आई वांट टू डू वन मोर आयत, दैट इज अगेन वन स्टोरी अबाउट इब्राहिम अलैहिस्सलाम, वेरी इंटरेस्टिंग अगेन। हाँ बोले सुरैया। जी बाजी, उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये मौजिज़ा बताकर, उनको तो गैब पर इल्म था लेकिन आंखों भी दिखा दिया, ऐनुल यकीन भी हो गया उनको, और दिल में यकीन, हक़ुल यकीन भी हो गया, और हमको भी कुरान के जरिए ये दोनों मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह इस वाक्य से। अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी गुड। ओके, अभी मैं और रिफ्लेक्शंस नहीं लेती हूँ, एंड एक रिफ्लेक्शन इनफ है, इट्स लाइक ऑन बिहाफ ऑफ ऑल ऑफ यू। अभी नेक्स्ट आयत हम लोग लेते हैं, आयत नंबर 260। काइंडली शेयर द स्क्रीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, आयत नंबर 260 में, व इज़ क़ाल, और जब कहा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, रब्बी, ए मेरे रब। किसने दुआ की? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। किससे दुआ की? अल्लाह से। क्या कहा? रब्बी, ए मेरे रब, अरिनी, तू मुझे दिखा, अरिनी, तू मुझे दिखा, शो मी, कैफ,
कैसे, तुहयिल मौता, कैसे तू जिंदा करेगा, कैसे तू जिंदा करता है, अल मौता, मुर्दे को। क्या कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कि अल्लाह ए मेरे रब तू मुझे दिखा कैसे तू जिंदा करता है मुर्दे को। कौल, फरमाया अल्लाह ताला ने। देखिए अब अल्लाह ताला का जवाब सुनिए। क्या, वो और, लम नहीं, क्या और नहीं, क्या भला नहीं, तो उमिन, क्या भला नहीं तू ईमान रखता, डोंट यू बिलीव, डोंट यू ट्रस्ट। अल्लाह ताला किससे फरमा रहे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, कि तू देखना चाहता है कि कैसे मैं मुर्दे को जिंदा करता हूँ, क्या तुझे यकीन नहीं है, क्या तेरा ईमान नहीं है, डोंट यू बिलीव इन मी। कौल, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, बला, हाँ, क्यों नहीं, यस, व्हाई नॉट, आई डू बिलीव, वलाकिन, और लेकिन, ली, ताकि, मैं क्यों देखना चाहता हूँ, ली, ताकि, सो दैट, यत्मइन्न, ताकि मुतमइन हो जाए, इत्मीनान हो जाए, सेटिस्फाई हो जाए, कल्बी, कौन सेटिस्फाई हो जाए, मेरा दिल, कल्बी, मेरा दिल सेटिस्फाई हो जाए, मेरे दिल को इत्मीनान हो जाए, इसलिए मैं देखना चाहता हूँ। ओके, कौल, फरमाया अल्लाह ताला ने। ओके, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? देखो अब अल्लाह ने उनको क्या करने के लिए कहा। उज़र अलैहिस्सलाम को कुछ करने के लिए नहीं कहा था, अल्लाह ने उनको डायरेक्ट मौत दे दी थी। अब यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने क्या फरमाया था? And Ibrahim alayhi salam was way before Uzar alayhi salam, long back, है ना? तो अल्लाह ने क्या फरमाया? फखुज, फिर तू पकड़, फिर तू ले। कौन किससे फरमा रहा है? अल्लाह ताला फरमा रहे, किससे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम से। क्या फरमाया? फखुज, फिर तू ले, पकड़ ले, अरबअतन, चार, अरबअतन, चार, यानी 4, व्हाट 4? मिनत त्वैरी, परिंदों में से। यू टेक 4 birds, चार जिंदा बर्ड्स। फसुरहुन्ना, फिर तू क्या कर? फिर तू माइल कर उनको, यानी टेम देम, उनको पाल पोस कर अपना दोस्त बना ले, उनको अपना पालतू, टेम, एक्सक्यूज मी, पेट बना ले, पेट। फसुरहुन्ना, उन चारों बर्ड्स को पेट बना ले। जब हम किसी बर्ड को या किसी भी एनिमल को अपना पेट बनाते हैं तो उसका नाम रखते हैं ना, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वैसे ही किया, 4 बर्ड्स ले ली। अब ये जानना जरूरी है कि हमारे लिए कि वो कौन से बर्ड्स थे? इट इज नॉट इम्पोर्टेंट कि कौन से बर्ड्स थे, हुआ क्या वो इम्पोर्टेंट है। ओके, so whatever the birds be, जब उनको अपना पेट बनाया तो उनके नाम रखे। अब हमको नहीं पता क्या नाम रखे, so for example we will say bird A, bird B, bird C and bird D. Okay, is that okay? हाँ, ये किसने कहा? अल्लाह का हुक्म था कि 4 बर्ड्स ले लो और उनको टेम कर लो, उनको अपना पेट बना लो। इलाइका, अपनी तरफ उनको दोस्ती कर लो उनसे। सुम्मा, फिर, सुम्मा जअल, फिर क्या कर? रख, अला कुल्ली जबलिन, फिर रख दे हर पहाड़ पर, मिन हुन्ना, उनमें से। फिर क्या कर? ए इब्राहिम, रख दे ऊपर हर पहाड़ के, मिन हुन्ना, उनमें से, जुज़अन, एक हिस्सा।
अभी बर्ड के हिस्से कब हो सकते हैं? टुकड़े, जुज़अन, टुकड़े कब हो सकते हैं बर्ड के? जब उसे ज़बा किया जाए। दैट मीन्स अल्लाह का हुक्म हुआ कि पहले तो उन बर्ड्स को अपना पेट बनाओ और फिर उनको ज़बा करो और उनके टुकड़े करो। ओके, जैसे हम लोग एक चिकन लेकर आते हैं ना, और या कुर्बानी का जानवर होता है और उसकी कुर्बानी के बाद उसके पीसेस करते हैं, वैसे इनके पीसेस कर लो। फिर क्या करो, उन पीसेस को मिक्स कर लो। अब ऑल द पीसेस आर मिक्स्ड, कैन यू डिफरेंशिएट कि कौन सा बर्ड ए का है और कौन सा बर्ड बी का है? ओके, जस्ट मिक्स देम अप। फिर अल्लाह ने फरमाया कि जबलिन वर्ड आया है ना, कि उन मिक्स, उसके जो पीसेस है उनको सबको मिक्स कर लो और फिर 4 माउंटेन्स, 4 पहाड़ों पर या किसी एक पहाड़ पर भी वो सारे पीसेस को रख दो मिक्स करके। अब क्या वो जिंदा है या मुर्दा है? बर्ड्स मुर्दा है बाजी। हाँ। सुम्मा, फिर उदउहुन्ना, फिर तू पुकार उनको, ए इब्राहिम, फिर तू पुकार। दाऊ में दुआ वर्ड है, कॉल देम आउट। अब कैसे पुकारेंगे उनको, क्योंकि उनके नाम रख लिए। तो यहाँ पर हमको तफसीर में आता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सारे पीसेस रख दिए थे माउंटेन पर, सिर्फ उनके जो हेड थे ना, हेड, उनके सर, वो सब अपने हाथों में रखे थे। और फिर पुकारा, बर्ड ए कम हियर, बर्ड बी कम हियर। वैसे तो बर्ड ए के जो पीसेस थे वो उनकी आंखों के सामने, सिर्फ बर्ड ए के पीसेस सारे हिस्से उठे हवा में और वो जॉइन हुए, वो बर्ड्स ऐसे जॉइन हुए प्रॉपर हेड टू टेल। और हेड तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथ में है, वो सारी उसकी बॉडी जॉइन होके इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जो हेड है उसको आके जॉइन हो गई और अल्लाह के हुक्म से वो बर्ड जिंदा हो गया और उड़ने लगा। एंड देन ही कॉल्ड आउट बर्ड बी, और इसी तरह बर्ड बी के पीसेस एंड सी एंड डी, एंड वन बाय वन सारे बर्ड्स उनके आंखों के सामने दोबारा जिंदा होकर उड़ने लगे। उदऊहुन्ना, तो पुकार उनको, या अतीनक, वो आएंगे तेरे पास, सअयन, जल्दी से उड़कर, वो आएंगे तेरे पास जल्दी से उड़कर, दौड़कर। अल्लाहु अकबर। वा अलम, और तू जान ले, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, अजीजुन हकीम, अल्लाह कैसा है, अजीज, जबरदस्त, ऑल माइटी, हकीम, सबसे ज्यादा वाइस, मोस्ट वाइजेस्ट, हिकमत वाला। सुभान अल्लाह। अब जैसे हम सबको बनाया किसने है? किसने बनाया हम सबको? अल्लाह सुभान ताला ने बाबी है ना? बनाया। और अल्लाह नोज आवर नेम्स और नॉट? अल्लाह नोज जी आवर बाजी। नेम्स, भले रखे हमने हैं। और अल्लाह से मोहब्बत है और अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है। और अभी अभी हमने पढ़े थे कि ईमान वालों का तो अल्लाह वली है और वही खालिक है। तो और बादशाह नमरूद को क्या कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, कि मेरा रब वो है जो जिंदगी भी देता है और मौत भी देता है। तो उन्होंने नमरूद से तो कह दिया। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में ये ख्याल आया कि अल्लाह, मैं जानता तो हूँ कि जिंदगी भी तू देता है, मौत भी तू देता है, उसके बाद दोबारा जिंदा भी करेगा, पर कैसे करेगा? आई डोंट नो। तो अल्लाह ताला पूछते हैं कि क्या तेरा यकीन नहीं है? डोंट यू बिलीव इन मी इब्राहिम? सो इब्राहिम अलैहिस्सलाम सेज, अल्लाह, आई डू बिलीव, बट
आई एम क्यूरियस, आई वॉन्ट टू नो, ताकि मेरे दिल को सेटिस्फैक्शन हो जाए। इसे कहते हैं ईमान के आला दर्जे पर पहुंचना चाहता हूँ। I want to reach to the highest level of ईमान। अल्लाह ईमान तो है मेरे पास, but I want to reach to the highest level, जिसके बाद कोई डाउट ना रहे, जिसके बाद कोई शक ना रहे, complete satisfaction, complete conviction। सुभान अल्लाह। आप सोचे कि पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हाल क्या था? तौहीद के पैकर, उनके बारे में अल्लाह ने फरमा दिया कि वो क्या है, हनीफम मुस्लिमन, अपनी जान की कुर्बानी लगा दी आग में कूदकर, औलाद को कुर्बान करने चले, बीवी को अकेला छोड़ दिया, बादशाह नमरूद से भिड़ गए। He did not care and worry about anybody. Priority, focus only Allah, तौहीद। बट अब देखिए कि इतना ईमान का हाईएस्ट लेवल होने के बाद भी इंसान के दिल में ये ख्याल आ सकता है, आपके और मेरे दिल में भी ख्याल आ सकता है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने इनके दिल में भी ख्याल डाला और उनको ये करके बताया। अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत अली रजी अल्लाहु अन्हु का कॉल है कि अगर कोई लिखना चाहे द स्टेटमेंट ऑफ हजरत अली रजी अल्लाहु अन्हु, उन्होंने क्या कहा, अगर आलिमे गैब से पर्दा हटा दिया जाए, अगर आलमे गैब से पर्दा हटा दिया जाए तो मेरे यकीन और इत्मीनान में, अगर आलमे गैब यानी गैब की दुनिया से पर्दा हटा भी लिया जाए तो मेरे यकीन और मेरे इत्मीनान में कोई ज्यादती ना होगी, कोई ज्यादती ना होगी। क्यों? बिकॉज ईमान बिल गैब से ही मुझे इत्मीनान हासिल होता है, बिकॉज ईमान बिल गैब से ही मुझे इत्मीनान हासिल होता है। सूरह बकरा की शुरुआत किससे हुई थी? ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये वो किताब है इसमें कोई शक नहीं। फिर मुत्तकी की डेफिनेशन में सबसे पहला पॉइंट क्या है? कौन है मुत्तकी? अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, पढ़े ना सूरह बकरा की शुरुआत में। नाउ वी आर कमिंग टुवर्ड्स द एंड ऑफ सूरत अल बकरा, और अल्लाह ताला हमारे उस ईमान बिल गैब को स्ट्रॉन्ग बना रहे। यू गॉट इट? अब क्या कोई शैतान, कोई वसवसा, कोई तागूत हमारे ईमान को हिला सकता है? टेल मी, कोई डाउट आ सकता है जब हमने ये 3 स्टोरीज पढ़ लिए? And they are not the stories, they are the facts. अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये था इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया, इसके बारे में थोड़ा पढ़ना चाहूंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला गालिब है, ये जो है ना अजीज, इसका मीनिंग लिख लीजिए। अजीज, अजीजुन हकीम किसके नाम है? अल्लाह के नाम बजी। हाँ, तो अजीज का मतलब क्या लिखे हो शमीम? सॉरी सना, व्हाट डिड यू राइट? अजीज का मतलब किसी ने लिखा है तो बताओ। बाजी जबरदस्त। क्या समझ में आया जबरदस्त? लिख लीजिए अभी। इसका मतलब होता है अल्लाह ताला ऑल माइटी, जबरदस्त, गालिब। गालिब का मतलब क्या होता है? कि अल्लाह इज मोर पावरफुल देन एनीबडी एल्स। ठीक है?
اس کے بعد اور لکھ لیجئے اسی کی ڈیفینیشن، کوئی چیز اسے عاجز نہیں کر سکتی، یعنی اللہ سے اسٹرانگ، اللہ سے پاورفل کوئی ہو ہی نہیں سکتا، اللہ کو کوئی ہرا سکتا ہے نہیں۔ جس کام کو اللہ چاہے، عزیز کی ڈیفینیشن اور آگے بھی ہے کہ جس کام کو اللہ چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ Can anybody stop Allah from what Allah wills? Nobody۔ تو جس کام کو اللہ چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، ہر چیز اللہ کے قبضے میں ہے۔ Everything is under the control of Allah۔ وہ اپنے ورڈز اور ایکشنز میں حکیم ہے۔ اس کے بعد آیا نا عزیز حکیم، تو حکیم کا میننگ لکھ لیجئے۔ حکیم کا میننگ کیا لکھتے ہیں آپ لوگ ہمیشہ سے؟ اللہ کیا ہے؟ حکمت والا ہے۔ انگلش میں اللہ از دا وائزسٹ آف آل۔ ابھی اس کا یہاں میننگ لکھ لیجئے کہ اللہ اپنے ورڈز اور اپنے ایکشن میں، اقوال اور افعال میں، اللہ اپنے اقوال یعنی کال یعنی ورڈز میں اور افعال یعنی ایکشنز فعل میں، باتوں اور کاموں میں حکیم ہے، حکمت والا ہے۔ یعنی اللہ کی ہر بات، چاہے وہ قرآن کی آیت ہو، اور اللہ کا ہر معجزہ، ہر ایکشن، everything is full of wisdom۔ اس میں کوئی نہ کوئی بہت بڑا معجزہ، بہت بڑا نالج، کوئی بہت بڑا پرپز چھپا ہوتا ہے اللہ کے ہر کام میں۔ کوئی بھی کام، کوئی بھی ورڈ بیکار نہیں ہے۔ اوکے، ابھی آگے دیکھیے اور حکیم کی ڈیفینیشن آگے۔ اللہ اپنے انتظام میں، اللہ اپنے انتظام میں، یہ جو پوری دنیا کا انتظام ہے، جو ابھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ کیسے بچہ پیدا ہوتا ہے، تو اللہ اپنے انتظام میں اور اپنی شریعت میں، شریعت میں، واٹ از شریعت میں؟ یعنی قانون میں، میری آواز آ رہی؟ اللہ اپنے انتظام میں، اپنی شریعت یعنی قانون میں، یعنی رولز اینڈ ریگولیشنز میں، یہ سب کچھ ڈیسائیڈ کرنے میں اللہ کی حکمت ہے۔ واٹ اٹ؟ میں تھوڑا سلو اس لیے گئی تاکہ ہر ورڈ سمجھ میں آئے۔ اب دیکھیے، یہ تھا عزیز حکیم، کہ اللہ تعالیٰ نے جو وہ ابراہیم علیہ السلام کو کرنے کے لیے کہا، 4 برڈز لے لو اور ان سے دوستی کرو اور پھر ان کو مارو، تو از اٹ ایزی؟ از اٹ ایزی؟ ہم لوگ جو کہتے ہیں نا، No جب باجی، ہمارا کوئی قریبی گزر جاتا ہے، ہم لوگ کتنا ہرٹ ہوتے ہیں، ڈپریس ہوتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ تو نے ایسی دنیا کیوں بنایا ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ، سمجھو میرے ابا he lived for almost 80 years 75 plus، تو اللہ اتنے سال، اتنا ساتھ، اتنی محبت، اور پھر تو نے کیوں لے لیا، کیوں ہم کو الگ کر دیا؟ یہ کویشچن جب دل میں آتے ہیں تو اس کے پیچھے اللہ کی جو حکمت ہے، آپ سوچئے کہ اگر موت نہ ہو تو ہمارے فادرز اینڈ گرینڈ فادرز اینڈ گریٹ گرینڈ فادرز اینڈ گرینڈ مدرز اینڈ آدم علیہ السلام سے لے کے ہر ایک ابھی تک زندہ ہوتا تو کہاں رہتے؟ کتنے گھر چاہیے ہوتے؟ کتنے ڈاکٹرز؟ آپ بتائیے مجھے، کتنے بیڈز؟ and how would the life go on؟ تو موت میں بھی اللہ کی حکمت ہے، زندگی میں بھی اللہ کی حکمت ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ جیسے میں تم کو پیدا کرتا ہوں نا،
تو جیسے ماں اپنے بچے کو جنم دیتی ہے تو اس ماں کو کتنی محبت ہوتی ہے اپنے بچے سے، ویسے میں نے تم سب کو پیدا کیا ہوں، میں تم سب کا خالق ہوں، تو مجھے تم سے کتنی محبت ہوگی، جسٹ سوچو۔ ان اسپائٹ آف دیٹ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ہم سب کو تکلیف آزمائشوں میں ڈالتے ہیں۔ ویسے ہی جیسے ایک ماں اپنے بچے سے محبت تو کرتی ہے، لیکن اسے اس دنیا میں رہنے کے لیے پریپیئر بھی کرتی ہے، کہ اس کو نیند سے اٹھانا، پھر اسے کام پر بھیجنا، پڑھائی کے لیے بھیجنا، اس کو ڈسپلن کرنا، اس کے ایگزامز کے لیے اس کو ٹرین کرنا، ہے نا، اسے محنت کرواتی ہے نا ماں۔ تو محبت تو ہے ماں کے پاس، بٹ حکمت ہے کہ وہ تمہیں اس کام میں ڈالتی ہے۔ ویسے اللہ تعالیٰ بھی اس دنیا میں تم کو آزمائشوں میں ڈالتے ہیں، یہ اللہ کی حکمت ہے، تمہاری بھلائی۔ اس کے بعد جیسے ان پرندوں کو ابراہیم علیہ السلام نے پال پوس کر ان سے دوستی کر لی، پھر ان سے کہا کہ اب ان کو ذبح کرو، ویسے ہی جیسے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی موت دیتے، وہ بھی برحق ہے، اٹ از اے فیکٹ، وہ تو آئے گی۔ اور پھر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بس وہ ایک سائرن بجے گا جس کا نام ہے سور پھونکا جائے گا، اور ہم سب قبروں سے اٹھ کر بھاگیں گے، isn't it؟ تو اللہ تعالیٰ کیسے ہم کو دوبارہ زندہ کریں گے؟ جیسے ان برڈز کو زندہ کیا، جیسے اس ڈونکی کو زندہ کیا۔ نبیوں کو تو اللہ نے معجزے بتا دیے، نمرود نے تکبر کیا، نہیں مانی بات اللہ کی، تو اسے ہدایت نہیں ملی، ایک مچھر کے ذریعے اسے برباد کر دیا۔ ویسے ہی ہمارے پاس بھی آپشن ہے اب کہ اتنے سارے واقعات اور معجزات پڑھنے کے بعد بھی اگر ہم ایمان نہیں لاتے تو پھر what do you want؟ کیا تم نمرود کے جیسے اپنی آخرت بنانا چاہتے ہو، یا ابراہیم علیہ السلام اور عزیر علیہ السلام کی طرح اپنے دل کو اطمینان دینا چاہتے ہو with complete conviction in Allah؟ The choice is yours۔ سمجھ میں آیا یہ 3 واقعات اللہ نے کیوں بتائے ہم کو؟ اگر ساری پاور اللہ کے پاس ہے تو پھر ان طاغوت کے پیچھے کیوں بھاگتے ہو؟ پھر کسی بھی بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو کر توحید کی بات کرنے سے کیوں ڈرتے ہو؟ اور ابھی بھی کیوں غلط طریقوں میں پڑے ہوئے؟ جس بات کی دلیل نہیں ہے ہماری شریعت میں، اس بات کے پیچھے ابھی بھی پڑے ہیں۔ اور ان تمام کاموں میں جو قرآن اور حدیث اور سنت سے ثابت نہیں، ان کے پیچھے اگر ہم ابھی بھی پڑے ہیں تو ہم طاغوت کے پیچھے پڑے۔ پھر کہاں ہے ہمارا یقین اور کہاں ہے ہمارا ایمان؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا کرے۔ ایک حدیث پڑھوں گی، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اس آیت کے موقع کی ایک حدیث ہے جس میں ہے کہ ہم شک کے حقدار، صحیح بخاری کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم شک، ڈاؤٹ کے حقدار ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے میں زیادہ ہے، جبکہ انہوں نے کہا تھا کہ اللہ تو مجھے دکھا کیسے مردے کو زندہ کرے گا۔ اس سے کوئی جاہل یہ نہ سمجھے کہ خلیل اللہ کو اللہ کی صفت میں شک تھا، وہ صرف یقین کو اور پختہ کرنے کے لیے انہوں نے یہ سوال کیا تھا۔ حدیث ہوگا۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ آیت تمام آیتوں میں سب سے زیادہ پسند ہے، یعنی فیوریٹ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے جو جواب دیا
کہ ہاں اللہ ایمان تو ہے لیکن میں دل کا اطمینان چاہتا ہوں. یہ آیت مجھے بہت پسند ہے. اور اس آیت سے مجھے کیا سیکھنے ملا؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مجھے یہ سیکھنے کے لیے ملا کہ اگر ایمان والے کے دل میں ایسا کوئی برا خیال آئے، کوئی ڈاؤٹ آئے، کوئی شیطانی وسوسہ آئے تو اس پر پکڑ نہیں. کیا اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی پکڑ کی، ان کو ڈانٹا؟ ویسے ہی اگر کبھی ہمارے دل میں ایسا کوئی خیال آئے تو اس پر ہماری پکڑ نہیں، لیکن قرآن کی آیتیں پڑھنے کے بعد ہمارا ایمان بالکل اسٹرانگ ہو جانا چاہیے، راک سالڈ انشاءاللہ. تو اب ہم ملیں گے انشاءاللہ عید کے بعد نائٹ کلاس میں. کل وینسڈے کو ہماری سورت القدر ہوگی، آپ سب ضرور جوائن کریں 3 to 5. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.